बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। बेहू उमर दराज गोंदल। आज दिन 12 बजे से पहले लाहौर हाई कोर्ट ने यह कहा था कि डीसी लाहौर जो हैं वो शाम 5 बजे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे का फैसला करेंगे और बाज़ाब्ता मकाम का ऐलान करेंगे। जिसके बाद जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 7 बजने से 15 मिनट पहले अगर वीडियो रिकॉर्ड हो तो मैं अगर आपको ये बताऊं कि इस लम्हे तक भी पंजाब हुकूमत ने इस हवाले से तो तस्दीक कर दी और ये खबर भी है कि जनाब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसे की इजाज़त दे रहे हैं, जलसा होगा। लेकिन जलसा कहाँ पे होगा जब रात 6:45 बजे तक उनको लोगों को नहीं पता कि उनका जलसा होना है तो मीनारे पाकिस्तान होना है। मीनारे पाकिस्तान की सूरत हाल ये थी कि आज 6 गेट्स हैं उनको ताले लगा दिए गए। अब उसके बाद जो अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर हैं पंजाब असेंबली में, वो और अरकान असेंबली वहां पे गए तो उनको वहां पे दाखिल नहीं होने दिया गया। और उसके बाद इत्तलात आई जी जलसे की इजाजत तो मिल गई है, लेकिन होगा क्या कि मीनारे पाकिस्तान के ऊपर जलसा नहीं होगा, लाहौर से बाहर जलसा होगा। तो फिर लाहौर से बाहर जो है वो जलसा कौन सा था? 3 मकामात ज़ेरे गौर थे जहां पे आम तौर पे जब ईद कुर्बान होती है तो मवेशी मंडी लगती है। 3 जगह मैं आपको बता देता हूं। एक सगियां पुल है जो आपने देखा होगा कि लाहौर शहर से बाहर दिखाई देता है। फिर ठोकर से आगे जो है वो शाहपुर कांजरा की मंडी लगती है, दूसरा मकाम ये था। फिर अगर आप कान्हा से कसूर की तरफ जाएं तो वहां पे कान्हा की मवेशी मंडी है, ये तीसरा था। ये 3 मकामात थे। फिर अचानक एक सामने डीसी ऑफिस का वो नोटिफिकेशन सामने आता है जिसमें कहा जाता है जी जल्लो मोड़ के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जल्लो पार्क के अंदर जलसा होगा और 44 शराइत सामने आ जाती हैं। उसमें एक शर्त यह भी होती है कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो इस जलसे के हवाले से जो उन्होंने इस्लामाबाद में इजाजत जो तकरीर की थी उसके ऊपर माफी मांगेंगे। एट द एंड पता चला नहीं जी, अभी तक तो जलसे की सिर्फ इजाजत की बात हमने सुनी है, जलसे का जो मकाम है वो तय ही नहीं हो पा रहा। हालांकि अदालत का ऑर्डर 5 बजे का था, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो अदालतें हैं वो आप सब जानते हैं कि उनकी कितनी हैसियत है या क्या कुछ है या उनकी कितनी बात सुनी जाती है, आप सब ही जानते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जरूर कह रही है कि जलसा जहां पे भी हो, जब भी हो, तो जलसे के हवाले से हम तैयार हैं, हमें जलसा करना है, हम जलसा करेंगे, वो लाहौर के अंदर हो या लाहौर के बाहर हो। मैं आपको बता देता हूं जलसा जहां पे भी होगा लाहौर के दाखिली और जो खारजी रास्ते हैं वो बंद किए जाएंगे। उसकी वजह यह है कि वही इस्लामाबाद वाला मॉडल होगा कि लाहौर शहर से बाहर जलसा हो, शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए जाएं और लोगों को उस जलसा गाह तक पहुंचने के हवाले से मुश्किलात हो। मिसाल के तौर के ऊपर अगर आप देखेंगे कि अगर शाहपुर कांजरा को भी तो ठोकर न्याज बेग से काफी आगे है, उसी तरह से कान्हा वाली देखेंगे तो कान्हा भी लाहौर शहर से काफी दूर है। अब यूं समझे कि कसूर में आपको जलसे की इजाजत दी जाएगी अगर मैं अमलन बात करूं तो, और फिर आपको यूं मेन रास्ते बंद कर दिए जाएंगे कि आप इतने खराबी हो कि वहां पे पहुंचना ही बहुत बड़ा इम्तिहान हो। तो ये इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को लेके, बाकी आपके सामने है। अच्छा, इसके बाद जो इस खबर है, खबर जो एक और है वो काजी फायज ईसा साहब से मुतल्लिक है। वो खबर ये है कि अगर सच्ची बात मैं आपसे करूं तो आज काजी फायज ईसा साहब की ईद हो गई है। कैसे? आज हुआ ये कि वो काजी फायज ईसा साहब जो हमें बताते थे कि हंगामी हालत के अलावा ऑर्डिनेंस जारी नहीं किया जा सकता, अगर ऑर्डिनेंस जारी किया जाए तो ये आइन से इनहिराफ होगा, वो आज काबीना का इजलास भी नहीं हुआ और सर्कुलेशन के जरिए जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट तरमीमी जो है उसके अंदर वो जारी किया गया, उसकी मंजूरी हुई। झटपट सदर साहब ने दस्तखत किए और सदर साहब के दस्तखत करने के बाद जब मैंने पिछली वीडियो की थी तब से लेके अब तक जो उसमें तब्दीलियां की गई हैं, आप अंदाजा कीजिए कि काजी फायज ईसा ने उस ऑर्डिनेंस के ऊपर अमल दरामद भी शुरू कर दिया है। वो ऑर्डिनेंस क्या है? वो ऑर्डिनेंस ये बताता है, चूंकि काजी साहब को सुप्रीम कोर्ट में तो चले वैसी एक शरीयत नहीं है जी, वो जजेस की कमेटी के अंदर भी उनकी बात नहीं बन पा रही और मर्जी के जो केसेस लगाना चाहते हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहे। तो कल तक जो हमें कहते थे जी हम तो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के इख्तियारात को कम कर रहे हैं और हम सुप्रीम कोर्ट में जमहूरियत लेके आ रहे हैं, आज उन्होंने नया ऑर्डिनेंस जारी किया और ये कहा कि आइंदा जो जजेस की कमेटी है उसमें एक तो चीफ जस्टिस हुआ करेंगे और दूसरे जो है वो सीनियर जज हुआ करेंगे और तीसरे जज जो है वो हो सकता है सुप्रीम कोर्ट का आखिरी जज हो जो सबसे अभी अपॉइंट हुआ है, वो चीफ जस्टिस की अगर मर्जी होगी तो वो उसको भी अपॉइंट कर सकते हैं। तो काजी साहब तो जैसे इंतजार में थे और वो यूं दरवाजे से देख रहे थे कि क्या
میرے تک وہ آرڈیننس پہنچ گیا ہے تو جناب آپ کو مبارک ہو، ملک کے اندر جو ہم خیال بینچز ہیں ان کی ایک بار پھر واپسی ہو گئی ہے۔ اور کیسے واپسی ہوئی ہے کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے سپریم کورٹ میں جسٹس منیب اختر کی قربانی دی گئی ہے اور 3 رکنی کمیٹی کے اندر جسٹس منیب اختر کی جگہ پہ جسٹس امین الدین خان کو شامل کر لیا گیا ہے۔ اس سے سمجھ یہ آتی ہے کہ جسٹس منیب رکاوٹ تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے راستے کے اندر، اور کیسے کہ انہوں نے اب نمبر 1 سینیورٹی پہ کون ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ ہیں۔ نمبر 2 کون ہوئے؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوئے۔ نمبر 3 جسٹس منیب اختر صاحب ہوئے، اور جسٹس نمبر 4 پہ جسٹس یحییٰ آفریدی ہوئے، نمبر 5 پہ امین الدین خان صاحب ہوئے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر آپ مثال کے طور پہ کرنا چاہتے تھے منیب صاحب سے آپ کو مسئلہ تھا تو آپ جسٹس یحییٰ آفریدی کو شامل کر لیتے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کو اپ رائٹ جج مانا جاتا ہے یا اچھا جج مانا جاتا ہے، چلے فیصلے سے اختلاف ایک اور بات ہوتی ہے، اوورآل ان کے بارے میں رائے سب کی اچھی ہے، لیکن قاضی صاحب نے تیسرے نمبر کے منیب اختر صاحب کی قربانی دی، چوتھے نمبر کے جسٹس یحییٰ آفریدی کو نظر انداز کیا اور جسٹس امین الدین خان صاحب کو شامل کیا۔ اب پتہ ہے جسٹس امین الدین خان صاحب کون ہے؟ اگر آپ کو یاد ہو فوجی عدالتوں کے معاملے کے اوپر بینچ کے سربراہ کون ہیں؟ جسٹس امین الدین خان صاحب ہیں۔ ابھی حالیہ تحریک انصاف کے خلاف یہ جو آئی تھی مخصوص سیٹوں والا، تو جو 2 ججز جنہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ اداروں پہ لازم نہیں ہے کہ وہ کوئی غیر قانونی فیصلہ جو ہے اس کو قبول کریں، تو اس چیز کو لے کے جسٹس امین الدین خان اس میں شامل تھے، اور پھر جسٹس امین الدین خان نے سنی اتحاد کونسل کی جو درخواست تھی اس کو مسترد کیا، تو جسٹس امین الدین خان کو جو ہے اس کے اندر شامل کر لیا گیا ہے اس کمیٹی کے اندر، اور اب آئندہ جو ہے حکومت کے لیے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی کہ آج دوپہر میں جو دستخط ہوئے، شام میں چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر عمل درآمد کر لیا، اور اس کے بعد اگلی بات سن لیجئے کہ پیر کے روز منڈے کو بتایا گیا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی جو ہے اس کا اجلاس بھی متوقع ہے۔ حضور اب اجلاس کی کیا ضرورت ہے؟ اب قاضی صاحب اپنی مرضی کی اکثریت ان کو مل گئی ہے، امین الدین خان صاحب کو وہ تبھی لے کے آئے نا، ان کا خیال یہ ہے کہ وہ ان کا ساتھ دیں گے۔ اگر یہ بات نہ ہو تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے آپ نے جسٹس یحییٰ آفریدی کو شامل کیوں نہیں کیا؟ اور قاضی صاحب جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک بڑا عہدہ دیا ہے، آج ہوا یہ، آج جو انہوں نے کیا ہے وہ بھی ایک عجیب بات تھی کہ ایک کیس لگا ہوا تھا ان کی عدالت کے سامنے، اور ایک بڑی غیر معمولی قسم کی صورتحال تھی کہ جو یونیورسٹی ہے اسلامی یونیورسٹی اس کا کیس تھا، اور اس کیس کے حوالے سے جو ریکٹر ہیں وہاں کی ان کو آج پیش کیا گیا۔ لیکن آپ حیران کس بات کے اوپر ہوں گے؟ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ جب ان کو لایا گیا، ان سے سوال و جواب پوچھے گئے، اور انہوں نے جب یہ کہا کہ کیسے نکلوایا گیا جو ریکٹر اسلامک یونیورسٹی ہیں سمینہ ملک، تو ان سے سوال جواب پوچھے گئے اور انہوں نے کہا کہ آپ سامنے آئے، وہ ویل چیئر میں پیش ہوئی، تو ان کا میں بیمار ہوں، میں دوائیوں کے اثر میں ہوں، میں آپ کے سوالوں کے جواب جو ہے وہ دے دوں گی۔ تو جناب ان کا یہ بیمار نہیں ہے، یہ ڈرامہ کر رہی ہیں، ان کو باہر نکال دیں۔ وہ خاتون ویل چیئر پہ پیش ہوئی عدالت کے اندر۔ پھر جو جج صاحب تھے ریحان الدین گولڑا صاحب، ان کو بھی انہوں نے کہا کہ آپ ان کو ہٹا دیں، پولیس والوں کو کہا تو ان کو بھی ہٹا دیا گیا۔ جیسے ہی جو ریکٹر ہیں سمینہ ملک صاحبہ وہ باہر نکلی تو صحافی بھی باہر نکلے، تو قاضی صاحب فرمانے لگے 3-4 جو کرائے کے صحافی ہیں باہر جا کر گالیاں دینا شروع کر دیں گے، گالم گلوچ کرو تو سب ٹھیک ہے، سب سے آسان کام چیف جسٹس کو گالیاں دینا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے، علی امین گنڈاپور کے حوالے سے جب بات ہوئی تو سب باتیں ہوئیں، تو آپ تب تک کہتے تھے کہ صحافیوں کے بارے میں بات نہیں کی جا سکتی، اب قاضی فائز عیسیٰ نے صحافیوں کو کرائے کا صحافی قرار دیا ہے، جاری کریں ان کے خلاف بیان، کریں ان کا بائیکاٹ، آپ کو سمجھ جائے۔ اور قاضی صاحب خدا سے ڈریں، کسی کی بیماری کو ڈرامہ قرار دینا یہ بات مناسب نہیں ہے۔ یہ اقتدار، یہ اختیار ڈھلتا ہوا سایہ ہوتا ہے، آج کسی کے پاس تو کل کسی کے پاس، اس طرح نہ کریں، اچھی مثال قائم کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔